अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, आप सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम कह सकते हैं 2026 की पहला जो है ना तारीख है, यानी कि फर्स्ट डे है, और इसके अंदर हम देख रहे हैं स्टॉक मार्केट की फिनोमिनल परफॉर्मेंस रही है। 2000 अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। न्यू हाई इंट्राडे हाई में है, यानी कि 1,76,600 अबव इंट्राडे हाई के अंदर मार्केट ने पंच किया। ये हिस्टोरिक हाई है, ऑल टाइम हाई है, और साथ साथ क्लोजर में इसको सस्टेन करके 1,76,000 एंड देयर अबाउट जो पॉइंट्स हैं, अब आपको हम अपडेट्स देंगे तो बताएंगे। इसके अंदर मार्केट की जो एक पोजीशन है, विन विन सिचुएशन है। ऐसा लग रहा है कि मार्केट ने नए साल को वेलकम किया है, क्योंकि जिस तरीके से सभी एक सेलिब्रेशन मोड में होते हैं, इसी तरीके से स्टॉक मार्केट भी सेलिब्रेशन मोड में आज दिखाई दी, और साथ साथ 2000 अबव पॉइंट्स का यानी कि 2301 पॉइंट्स का इजाफा आज की मार्केट में इन अ सिंगल डे देखा गया, और बहुत ही जबरदस्त जेस्चर है। इट मींस के वीक का सेकंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा, और मार्केट इसको मजीद कैसे बिहेव करेगी वो हम देखेंगे। और साथ साथ गुड न्यूज़ हैं जिसके इम्पैक्ट्स मार्केट को बहुत ज़बरदस्त तरीके से वेलकम करते हुए दिखाई दिए हैं। अगर हम बात करें खासकर सबसे जो पहला एक इनिशिएटिव जो कि गवर्नमेंट ने साल ख़त्म होते ही लिया, वो ये था कि इकोनॉमिक गवर्नेंस रिफॉर्म्स जो कि कल पेश किया गया था, और उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब भी मौजूद थे, उन्होंने भी खिताब किया था कौम से, और फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी मौजूद थे। इसके बाद जो स्टॉक मार्केट पे इसका इम्पैक्ट आया है, वो आज आप देख सकते हैं कि एक फिनोमिनल ग्रोथ के साथ आया है, और फर्स्ट डे ऑफ द ईयर है। इट मींस कि मार्केट ने इसको वेलकम किया है। अब पूरे ईयर भी न्यू हाइज बनते रहेंगे, जिस तरीके से लास्ट ईयर हमने देखा था। हमारे पास कुछ अपडेट्स मौजूद हैं स्टॉक मार्केट के हवाले से। देखते चलते हैं कि आज की मार्केट में क्या क्या चीज, कौन कौन से न्यू स्क्रिप्ट सामने आए, वॉल्यूम लीडर्स क्या रहे, और मार्केट की परफॉर्मेंस कितनी फिनोमिनल रही। क्योंकि इस ईयर का आगाज है, तो इस ईयर के आगाज में जो स्क्रिप्ट्स हायर साइड पे पंच करते हुए दिखाई दिए और वॉल्यूम्स जनरेट करते हुए दिखाई दिए, वो भी ज़बरदस्त है। यानी कि आज इतने ज़बरदस्त वॉल्यूम जनरेट हुए हैं जो कि हम देख सकते हैं। अपडेट्स देखते हैं, फिर बताते हैं। स्टॉक मार्केट की पोजीशंस आप देख सकते हैं। ओपन हुई मार्केट 1,74,054.32 के लेवल पर। हायर साइड पे मार्केट गई, ये ऑल टाइम हाई है, हिस्टोरिक हाई है 1,76,658.38। लोअर वॉज सेम एज द ओपनिंग, वही लेवल है, साइकोलॉजिकल बैरियर 1,74,437.7, एंड फाइनली क्लोजर 1,76,355.49। अब तक की सबसे ज्यादा मार्केट के नंबर्स जनरेट हुए हैं। 2,301.17 का इजाफा आज के दिन देखा गया, यानी कि 1,76,000, और जो ये लेवल दिखाई दे रहा है, इट मींस के यहाँ पर ये सबसे ज्यादा हायर साइड पे आज के दिन मार्केट गई है, और ये ऑल टाइम हाई आज भी बना है। ये रिकॉर्ड आज मार्केट ने ब्रेक किया है फर्स्ट डे ऑफ द ईयर में। इसके साथ साथ वॉल्यूम लीडर्स भी मौजूद हैं। लेट्स हैव अ लुक कि कौन कौन से वॉल्यूम्स आज जनरेट हुए हैं। ओनली वन स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी। सबसे पहले के इलेक्ट्रिक इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं हाईएस्ट वॉल्यूम के साथ। 0.54 का इजाफा देखा गया। सबसे पहले चेंज रहा, 6.47 पे क्लोजर रहा, एंड 372.7 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। ह्यूज वॉल्यूम, हेफ्टी वॉल्यूम आज की तारीख में जनरेट हुए हैं। PIBTL यानी कि पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क टर्मिनल लिमिटेड 1.2 का इजाफा देखा गया, 20.03 पे क्लोजर रहा, 139.94 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। बैंक ऑफ पंजाब थर्ड स्कॉट पे 1.78 का गेन देखा गया, 40.34 पे क्लोजिंग प्राइस, एंड इसका जो वॉल्यूम्स हैं वो है 55.41 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। फोर्थ स्कॉट पे हैं ट्रस्ट सिक्योरिटी ब्रोकरेज लिमिटेड, 0.09 का डिक्लाइन देखा गया, 3.78 पे क्लोजर रहा, 50.67 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। एंड लास्टली LSE कैपिटल लिमिटेड 0.76 का इजाफा, 5.95 पे क्लोजर, एंड 46.34 मिलियन शेयर्स का कारोबार रहा। आज के दिन आप देख सकते हैं वॉल्यूम्स में कुछ अनकन्वेंशनल एंड कन्वेंशनल स्क्रिप्ट सामने हैं, और कन्वेंशनल स्क्रिप्ट्स में इतने ज़्यादा वॉल्यूम्स जनरेट होना, एक हेफ्टी वॉल्यूम्स हमने देखे हैं जिसमें जनरेट हुए हैं। साथ साथ इकोनॉमी की बात करें तो बहुत अच्छी न्यूज़ है जिनके इम्पैक्ट्स हैं। तमाम SOEs के हवाले से भी गुड न्यूज़ हैं कि प्राइवेटाइजेशन का मरहला स्टार्ट हो गया है, जिसके इम्पैक्ट्स वाज़े तौर पे हमें दिखाई दे रहे हैं। तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ कैपिटल मार्केट के हवाले से गेस्ट मौजूद हैं, उनको वेलकम करेंगे। अफरोज मर्चेंट साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं, एनालिस्ट भी हैं, ओवर कॉल आप ज्वाइन करेंगे, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अफरोज साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। अफरोज साहब से हम बात भी करेंगे, लेकिन उससे पहले हम एक ब्रेक ले लेते हैं, वापस आते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं।
दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں کیپٹل مارکیٹ کی، تو ہمارے ساتھ اوور کال موجود ہیں افروز مرچنٹ صاحب، ان کو ویلکم کریں گے۔ السلام علیکم افروز مرچنٹ صاحب، ویری وارم ویلکم ان دا شو۔ کیا کہیں گے، نئے سال کی مبارکباد آپ کو بھی، اور اسٹاک مارکیٹ بھی اس چیز کو ویلکم کرتی ہوئی دکھائی دی ہے، تو کتنا زیادہ آپ سمجھتے ہیں یہ ایئر ایک تو پازیٹیو ٹریجیکٹری پرفارمنس کرتے ہوئے ثابت ہوگا، اور دوسرا یہ کہ جو مارکیٹ کے اندر ایک ہیوج والیوم جنریٹ ہو رہے ہیں، یعنی کہ ایک سنگل جو ایک اسکرپ ہے اسی کے والیومز اتنے زیادہ آج جنریٹ ہوئے ہیں، تو کیا لگ رہا ہے کس طریقے کا سٹانس مارکیٹ لے گی 2026 کے اندر؟ دیکھیں، فرسٹ آف آل ہیپی نیو ایئر ٹو آل آف یو۔ اور یہ دیکھیں، پہلا دن ہے نئے سال کا، اور 2025 جو ختم ہوا ہے، تو اگر آپ ایکچوئل اکنامک انڈیکیٹرز دیکھیں تو ہماری مارکیٹ 51% جو ہے وہ گرو کی ہے اس سال میں۔ 51% ریٹرن پاکستان میں ایسیٹ کلاسز میں صرف گولڈ ہے جو اس سے زیادہ دیا ہے۔ سیکنڈ بیسٹ پرفارمنگ ایسیٹ کلاس رہی ہے ہماری مارکیٹ 51% ریٹرن کے ساتھ۔ پھر آپ دیکھیں تو فرنٹیئر مارکیٹ میں ہماری سیکنڈ بیسٹ پرفارمنگ مارکیٹ رہی 2025 میں، اور ایشیا پیسیفک میں 5th
बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट रही है। राइट तो ये सारे आप इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखिए, बहुत ही मैं समझता हूँ स्टेबल है। 280 पे डॉलर रुका हुआ है दो साल से। हमारा इन्फ्लेशन जो है वो इस साल जो अभी खत्म हुआ 3.5%, दिसंबर का जो इन्फ्लेशन फिगर आया है जी जी 5.5%, तो ओवरऑल 3.5%, ये 11 साल में लोवेस्ट इन्फ्लेशन है। पूरा साल का जो है वो 3.5% है। तो ये मैं समझता हूँ कि सारी चीजें जो है वो बेहतर हो रही है। अब लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री भी आप देखें वो भी एक्सपेंड कर रही है। तो मैं समझता हूँ 2026 का साल जो है इवन 2025 से मैं समझता हूँ बेहतर रहेगा। राइट और सबका ही यही हम देख रहे हैं कि स्टैंड है कि 2026 जो है मजीद बेहतर रहेगा 2025 से। ये तमाम जो एक इन्वेस्टर्स हैं उनकी भी ये एक हम कह सकते हैं स्टैंड दिखाई दे रहा है। स्टॉक मार्केट की ही बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सिंगल जो स्क्रिप्ट है इसके वॉल्यूम्स आज तकरीबन के इलेक्ट्रिक की बात करें 372 मिलियन शेयर्स का एक हम देख रहे हैं ट्रेड किए गए। तो कैसे समझते हैं, क्या रीजंस हैं जो कि एक ही सिंगल स्क्रिप्ट के अंदर इतने वॉल्यूम्स जनरेट हुए हैं? देखिए, नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स की जो है वो बहुत ही तेजी से मुझे याद नहीं पड़ता है कि पाकिस्तान के स्टॉक मार्केट की हिस्ट्री में इतनी तेजी से हमारे इन्वेस्टर्स बढ़े हैं। जी लास्ट ईयर 60,000 हमारे न्यू इन्वेस्टर्स बढ़े हैं एंड ऑन एन एवरेज 5,000 पर मंथ, और हर महीने या हर साल ये इजाफा हो रहा है। तो जब जाहिर है कि इन्वेस्टर्स बढ़ेंगे तो वॉल्यूम्स भी जो है वो ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। अब 4.5 लाख इन्वेस्टर्स है, पहले 3 लाख इन्वेस्टर्स थे। हमने देखा है 3 साल में ये 1.5 लाख इन्वेस्टर्स नए आए, है ना। 50% इजाफा इन्वेस्टर्स में 3 साल में हुआ। यानी आप सोचिए जब से स्टॉक मार्केट है तो 3 लाख थे 3 साल पहले। जी तो ये अब लोगों ने रियलाइज किया है कि मार्केट में जो है वो काफी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। राइट अच्छा अफरोज भट्ट साहब, यहाँ मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। एक चीज़ बताइएगा कि 2026 के अंदर मार्केट कितना ज़्यादा हायर साइड पंच कर सकती है, क्योंकि मुझे याद है कि 2025 की जब एक एनालिटिकल व्यूज़ हम ले रहे थे तो उस वक्त आप लोगों ने कहा था कि तकरीबन 1.5 लाख को तो आराम से क्रॉस कर लेगी और ये हुआ। तो अब आपको क्या लगता है कि मार्केट के अंदर कितना ज़्यादा हायर साइड पे साइकोलॉजिकल बैरियर्स क्रॉस करने का पोटेंशियल है? देखिए, बड़े ब्रोकेज हाउस ने, आई डोंट वांट टू नेम दैट ब्रोकेज हाउस, उन्होंने प्रेडिक्ट किया है 2 लाख क्रॉस करेगा दिसंबर 26 तक। जी तो मुझे तो जो है वो 2.25 लाख को क्रॉस कर चुका है। जी तो वो तो बहुत ही कंजर्वेटिव उन्होंने मेरा ख्याल है वो बताया है। तो मार्केट को मैं समझता हूँ ठीक है, अगर पिछले साल 51% ग्रो की तो जरूरी नहीं कि इस साल भी 51% ग्रो हो, लेकिन मैं समझता हूँ 20-25% इस साल की जो है मार्केट ग्रो हो सकती है और होनी चाहिए। राइट अफरोज साहब, बिल्कुल आपने सही फरमाया कि स्टॉक मार्केट के पोजीशंस काफ़ी स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं और ऑफ कोर्स इसकी पोजीशन इसी वजह से है कि इकोनॉमिक नंबर्स काफ़ी सस्टेन आ रहे हैं। वेल थैंक यू सो मच, आप प्रोग्राम में मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस, और हम देख भी रहे हैं कि हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स मौजूद हैं, उसमें वाज़ेह तौर पर ये दिखाई दे रहा है कि तमाम चीज़ें अलाइन हैं, तमाम ऑन ट्रैक दिखाई दे रहे हैं। बिजनेसेस न्यू हमारे पास मौजूद हैं, सेक्टर्स में वैल्यू एडिशन हो रही है, और ख़ासकर अगर जो हम बात करें वो सेक्टर्स जो ऑलरेडी टैप थे और वो जो अनटैप्ड थे उनको भी टैप किया गया, एक्सप्लोर किया गया, जिनके इम्पैक्ट्स आ रहे हैं। और अगर हम बात करें यहाँ पे कल के दिन जो कि इकोनॉमिक गवर्नेंस रिफॉर्म्स की एक आउटलुक पेश किया गया, तो इसके अंदर ख़ास कर ये एक हम कह सकते हैं कि रिफॉर्म्स से ही हमारे जहन में आ रहा था कि पहले ही रिफॉर्म्स तो आगाज़ हो चुका है, चाहे वो FBR के हवाले से हो या और चीज़ों के हवाले से हो, लेकिन अब मज़ीद इस साल के अंदर रिफॉर्म्स एक्सपेक्टेड हैं। तो इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट फ्रॉम लाहौर स्टूडियोज़, हमारे साथ जवाद रिजवी साहब मौजूद हैं, उनको वेलकम करते चलते हैं। आप एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। क्या कहेंगे, इकोनॉमिक गवर्नेंस रिफॉर्म्स के हवाले से हम बात कर रहे हैं। कल फाइनेंस मिनिस्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब इसके ऊपर खिताब करते हुए भी दिखाई दिए और पॉइंटर्स उन्होंने काफ़ी रेज किए, जिसमें वाज़ेह तौर पे रिफॉर्म्स के एम्फेसिस हमें दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है कि 2026 हमें रिफॉर्म्स के साथ और एक बेटरमेंट इन द इकोनॉमी दिखेगा। जी वालेकुम अस्सलाम नताशा। जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है उसने अपने जो इकोनॉमिक रिफॉर्म शुरू किए, जब ये हुकूमत जब आई तो उस वक़्त सिचुएशन जो थी बड़ी अजीब सी थी।
पाकिस्तान के इकोनॉमिक इंडिकेटर भी ठीक नहीं थे और मामलात बड़े अजीबोगरीब चल रहे थे। लेकिन जो हुकूमत ने ऐसा ऐसा ग्रेजुअली चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करना शुरू किया, उसको बैक टू ट्रैक किया, उसके साथ साथ ऐसे सेक्टर्स जिनकी रिफॉर्म बहुत ज़रूरी थी, जिसमें एफबीआई की रिफॉर्म है, इसमें इंडस्ट्री की रिफॉर्म है, टैक्स रिफॉर्म्स हैं, उन गवर्नेंस रिफॉर्म्स हैं, उनके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से एक प्लान तरीके से उन्होंने अपनी शुरू की हैं तमाम जो रिफॉर्म्स। तो नतीजा ये निकला कि हमने देखा कि हमारे मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी क्रिएट होना शुरू हुई है। अब ये आप देखें कि 2026 जो है हमारा, जो कल की अगर हम ब्रीफिंग की बात करें हमारे फाइनेंस मिनिस्टर की, तो ये 2026 को हम कह सकते हैं कि हमारा रिफॉर्म्स का ईयर होगा, जिसके अंदर आप देखेंगे हमारे ऐसे एरियाज जो अनटैप्ड हैं, टैक्स में पोटेंशियल एरियाज हैं या जो टैक्स अवेड कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट उन तमाम सेक्टर्स को टैक्स नेट में लेके आएगी और इकोनॉमी के जो एरियाज हैं, जो पोटेंशियल हैं, जहां से हम एक्सपोर्ट्स को ग्रो कर सकते हैं, किस तरह हमने कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस रिड्यूस करनी है, तो ये सारे एलिमेंट्स जो हैं वो ऑन बोर्ड करके गवर्नमेंट ने इकोनॉमी को बिग पुश देना और हम देख सकते हैं। और हमें उम्मीद है कि 2026 जो है हमारे लिए एक अच्छा साल होगा और जिसका हम देखेंगे हमारा पहला दिन जो एक हमारी स्टॉक मार्केट एक पॉजिटिव नोट के साथ शुरू हुई है। तो ये सारे एलिमेंट्स हैं जो मुसलसल 2-2.5 साल की एफर्ट्स थी और उसका नतीजा ये निकला कि आज हमारी इकोनॉमी किसी बैक ट्रैक हुई और दुनिया में हमारी इकोनॉमी को डिस्कस किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि ये इकोनॉमी अब उस क्राइसिस से निकल के स्टेबिलिटी मोड में आ गई है। फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने काफ़ी पॉइंट्स रेज किए, जिसमें एफबीआर के तो वाज़ेह तौर पे आपने भी जिक्र किया जवाद साहब, ये वाज़ेह तौर पे हमें दिखाई दे रहे हैं। कस्टम में डिजिटलाइजेशन का एक इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा जो और ही सेक्टर्स में, हमें ये नहीं बात करिए सिर्फ कस्टम्स में या एफबीआर में, बल्कि तमाम सेक्टर्स के अंदर डिजिटाइज करने का जो मोड है वो एक्सप्लोर किया गया। उसके हवाले से क्या कहेंगे, ये जो डिजिटलाइजेशन है ओवरऑल इन दी इकॉनमी कितना ज़्यादा हेल्पफुल साबित हुई? और साथ साथ अगर हम बात करें सिर्फ कल के ही एस्पेक्ट से, तो इससे आपको क्या लगता है जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिस तरीके से इस चीज को बताया, तो यकीनन आने वाले दिनों में क्या हम मजीद कोई रिफॉर्म्स एक्सपेक्ट करेंगे? जी देखें, डिजिटलाइजेशन ऑफ इकॉनमी जो है पाकिस्तान के लिए बैकबोन रखती है इकॉनमी के लिए और पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। अगर हमारी डिजिटलाइजेशन ऑफ इकॉनमी नहीं करेंगे, हम डॉक्यूमेंटेशन नहीं करेंगे, तो हम आगे नहीं जा सकते। क्यों? डिजिटलाइजेशन से आपके जो डिसीजन है वो डाटा बेस्ड होते हैं, आपके फैक्ट बेस्ड होते हैं, ऐसी इंफॉर्मेशन बेस्ड होते हैं जिसके बाद आप करेक्ट डिसीजन, करेक्ट पॉलिसीज बना सकते हैं। हमने देखा कि पहले जब डिजिटाइजेशन की बात हुई तो हमने अपनी पेमेंट सिस्टम्स को इम्प्रूव किया, हमने तमाम लोगों को हमने कोशिश की रास बैंक अकाउंट बने या इजी ओपन वन क्लिक अकाउंट बनाए गए, ताकि लोगों को पहले बैंकिंग सेक्टर में लेके आना है, डिजिटाइज करना है, उनको नेटवर्क में लेके आना है ताकि उनकी तमाम इकोनॉमिक एक्टिविटी डॉक्यूमेंट हो। उसके साथ साथ हमने देखा कि गवर्नमेंट ने डिजिटाइजेशन ऑफ कस्टम किया। उसकी क्यों ज़रूरत है? उसकी ज़रूरत इस वजह से कि हमारे जो भी ट्रेड है, वो इंपोर्ट है या एक्सपोर्ट है, उसकी ट्रेसेबिलिटी हो, उसके अंदर जो टैक्स एवेजन है या कस्टम ड्यूटी एवेजन है या स्मगलिंग है, उसको कंट्रोल किया जा सके। विद द सेम पैटर्न एफबीआर की अदर रिफॉर्म्स हैं जिसके अंदर तमाम जो फोकस है वो डिजिटाइजेशन के ऊपर किया गया। डिजिटाइजेशन ही जो हमें एक पाथ बनाएगी कि हमारी इकॉनमी एक राइट वे, राइट ट्रैक पे चले, हमारी पॉलिसीज जो हैं डाटा बेस्ड हों, हमारी पॉलिसीज जो है बेस्ट एनालिटिकल व्यूज के ऊपर हों। तो इसलिए हमारी डिजिटाइजेशन बहुत ज़रूरी है और गवर्नमेंट इस चीज़ को इंपॉर्टेंस को समझते हुए हमें बहुत ज़्यादा इस पर फोकस कर रही है कि हम जितनी भी इकॉनमी है, जितने भी हमारे अलाइड इकॉनमी डेवलपमेंट के इकोनॉमिक ग्रोथ के डिपार्टमेंट्स हैं, उनको डिजिटाइज करें, उनको इंटरलिंक करें और रियल टाइम डाटा जनरेट हो और सिचुएशन पता लगे कि इस वक्त मुल्क में हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या चीज़ हमारी शॉर्ट हो रही है। फॉर एग्जाम्पल हम एग्जाम्पल देते हैं कि हमारे यहाँ चीनी की इंपोर्ट एक्सपोर्ट एक पॉलिटिकल स्टंट बन जाता है, प्रॉब्लम बन जाती है। वो उसकी वजह ये है कि हमारे पास डिजिटाइज प्रॉपर डाटा नहीं होता, जिसकी वजह से गलत फैसले हो जाते हैं हुकूमतों से। जब ये हमारे पे एक्चुअल रियल टाइम डाटा इन्फॉर्मेशन होंगी तो अकॉर्डिंगली डिसीजन होंगे। और ये डिजिटाइजेशन ऑफ द इकॉनमी है, डिजिटाइजेशन ऑफ द डिपार्टमेंट है कि आप पर एक्चुअल इन्फॉर्मेशन होगी, कहीं से आप लूप होल नहीं क्रिएट कर सकते। कोई किसी जगह पे गवर्नमेंट को पॉलिसी मेकिंग में कोई डिसिसिव किस्म का रॉन्ग डिसीजन नहीं करवा लेगा, कोई पावरफुल कॉरिडोर्स किसी तरीके से गलत डिसीजन ना करवा देंगे। तो इस वजह से हमारी डिजिटाइजेशन ऑफ द डिपार्टमेंट्स इज वाइटल फॉर द बेटर इकोनॉमिक डिसीजंस।
اچھا جواد صاحب یہ بھی بتائیے، کل فائنانس منسٹر صاحب نے ریٹرنز کے حوالے سے بات کی کہ سب سے زیادہ ریٹرنز اسٹاک مارکیٹ کے اندر اور ساتھ ساتھ گولڈ کے اندر دکھائی دیے. خاص کر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ریئل اسٹیٹ ہے اس کا بھی ایک سروے ہو چکا ہے. تو کیا ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے بھی ہم کوئی ریفارمز یا کوئی ایسی نیوز سننے والے ہیں جس کے امپیکٹس آنے والے دنوں میں اکانومی کے اوپر آئیں؟ کیونکہ اس سے پہلے ایف بی آر کے اندر تو یہ بتا دیا گیا تھا کہ جو ان کے اوپر ٹیکسز ہے اس کا تھوڑا سا ایک کلیشے چینج کر دیے جائیں گے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کس طریقے سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو اس بار 2026 کے اندر ٹیکل کیا جائے گا؟ جی بالکل، دیکھیں اس میں گولڈ کا جو امپیکٹ ہے تو گلوبل فنومنا ہے، اس کی وجہ سے ہماری اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ پراپر ہوئی ہے. ہماری اسٹاک مارکیٹ بیسٹ پرفارمنگ رہی ہے، ایک سال میں 51% گروتھ آئی ہے، اس وجہ سے ہمیں اس کی پرفارمنس نظر آئی. لیکن ریئل اسٹیٹ کا ایشو یہ چل رہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ میں کچھ گورنمنٹ ٹیکسز کیے تو، اور ریئل اسٹیٹ میں ہمارا ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ جو ہماری اس کے اوپر پرائم منسٹر نے بھی کنسرن شو کیا کہ ہمارے جو انویسٹرز ہیں، جو اسپیشلی فارن انویسٹرز ہیں یا لوکل انویسٹرز ہیں، اس کی جو فائل بزنس ہے اس کے اندر لوگ پھنس جاتے ہیں، پھر فراڈز پیدا ہوتے ہیں کہ پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں. تو یہ وہ فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے ہماری ریئل اسٹیٹ پراپرلی گرو نہیں کر پاتی، اور جس میں جو ایکچوئل بائر ہے اس کو اتنی پرائس ہائپ ہو چکی ہوتی ہے کہ وہ ایکچوئل بائر کو خرید نہیں سکتا. جو انویسٹرز ہیں اس میں مینوپولیشنز کرتے ہیں. تو گورنمنٹ اس کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے بھی کلیئرٹی سے کہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ کے اندر ایسی چیزوں کو لے کے آ رہے ہیں، ایسی پالیسیز لے کے آ رہے ہیں، ایسی ریفارمز لے کے آ رہے ہیں کہ فائل بزنس کو کنٹرول کیا جائے گا. اور ریئل انویسٹر جو ہے دیکھیں، اگر آپ کے پاس ٹریڈ اس پلاٹ کی ہوگی، اس فائل کی ہوگی جو فزیکلی ڈیولپ ہو چکے ایگزسٹ کرتا ہے. کیونکہ ابھی ہمارا ایک بہت بڑا ایشو یہ آتا ہے ریئل اسٹیٹ کے اندر کہ کوئی سوسائٹی کرتی ہے، کوئی زمین بنتی ہے، وہ اپنی اسکیم اناؤنس کرتی ہے، فائلیں 5000 بھیج دیتی ہے، اس کے بعد انوینٹری میں 2000 یا 2500 پلاٹ ہوتے ہیں، اور اس کے بعد ایک فراڈ کریٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے. بعد میں گورنمنٹ کے اوپر بھی اس کے چیلنجز آتے ہیں، بعض اوقات کیسز نیب میں چلے جاتے ہیں، کبھی کورٹ میں چلے جاتے ہیں، اور جو انویسٹر ہے وہ پھنس جاتا ہے، اس کے پیسے ریکور کرنا مشکل ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کو پرائم منسٹر صاحب نے سمجھا. انہوں نے کہا کہ اس کے اندر ہم اچھے طریقے سے کیسی پالیسیز لے کے آئے ہیں ریئل اسٹیٹ کے اندر کہ ہماری انویسٹمنٹ پراپر چلے. کیوں ریئل اسٹیٹ ہمارا ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 2-2.5 سال میں 3 سال میں سٹک ہوا ہے، ایکسیپٹ 1-2 اگر ہم ریئل اسٹیٹ کی جو ہمارے میجر پلیئر ہیں ان کے علاوہ دیکھیں، میجورٹی ہمارے ریئل اسٹیٹ میں جتنے بھی ہیں وہاں پہ کسی نہ کسی جگہ پہ جو ہمارا انویسٹر ہے اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں پہ کوئی فراڈ ہو جاتا ہے، کہیں نہ کہیں پہ کوئی چیٹنگ ہو جاتی ہے. تو یہ جو ڈیٹائزیشن ہے، اس کی ریفارمز ہیں، اس کی پالیسیز ہیں، ریئل اسٹیٹ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیکسز کا کچھ نہ کچھ ریلیف آئے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انویسٹر کو یہ ٹرسٹ دینا ضروری ہے کہ یہ جو جس جگہ پہ وہ چیز خریدنے لگا ہے کیا وہ ایگزسٹ کرتی ہے، کیا ایسا تو نہیں کوئی ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے جس کو فائل کہہ دیا ہو اور وہ اپنے 2 سال 3 سال 4 سال جو ہے قسطیں پے کرتا رہا، یا اس نے باہر سے پیسے بھیجے، اس نے کوئی چیز خریدی اور بعد میں جب اس کو ڈیلیوری کی باری آئی تو وہاں پہ کچھ نہ ملا. تو یہ وہ چیلنجز تھے جس کی وجہ سے ہمارا ریئل اسٹیٹ میں بہت زیادہ بیڈ نیم کریٹ ہوتا ہے. تو پرائم منسٹر نے ان چیزوں کو بہت کلیئرٹی کے ساتھ واضح کیا کہ ان چیزوں کو کلیئر کرنا. اس کو جواد رضوی صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے کافی یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پراپرٹیز یا ان کی جو ایک ریزروز ہیں یا ان کا جو سرمایہ ہے اس کو محفوظ کرنے کے لیے بھی یہ انیشیٹیوز لیے جائیں گے کہ ہمارے لیے، کیونکہ اوورسیز پاکستانیز جب ریمیٹنسز کے تھرو اپنے ملک کو سرو کر رہے ہیں، اس طریقے سے وہ چاہتے ہیں کہ اپنے ملک میں کچھ پراپرٹیز لیں، کچھ چیزیں لیں، کوئی انویسٹمنٹ کریں. تو یہ ان کے لیے بھی آپ سمجھتے ہیں ون ون سچویشن ہوگی جو گورنمنٹ تمام چیزوں کو ٹرانسپیرنٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ جی بالکل، ان کے لیے بہت زیادہ ہوگا. یہ چیز ذہن میں رکھیں، جب پرائم منسٹر جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اس وقت، تو انہوں نے ایک ادارہ بنایا تھا OPC کے نام سے، اوورسیز پاکستان کمیشن، پنجاب کمیشن. تو اس کے اندر آپ یہ یقین جانیں کہ وہاں پہ میجورٹی کمپلینٹس جو آتی تھی اوورسیز پاکستانیوں کی یہی آتی تھی کہ ان کے زمینوں پہ قبضے ہو گئے، یا ان کی زمین کسی نے بیچ دی، یا کسی کو کوئی فراڈ ہو گیا. یعنی اگر آپ کے پاس 100 کمپلینٹس آئی ہیں تو 95% کمپلینٹس جو ہیں وہ زمینوں سے ریلیٹڈ تھی، جو کوئی ان کی فیملی نے کسی نے قبضہ کر لیا، کسی جگہ پر انویسٹمنٹ کی وہاں پہ فراڈ ہو گیا. تو یہ جو پرائم منسٹر صاحب وہ اپنا جو پرانا ان کا ایکسپیرینس ہے، ان کو نالج ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے کہ کس طریقے سے جو اوورسیز انویسٹرز ہیں ان کے ساتھ فراڈ ہوتا ہے ریئل اسٹیٹ کے اندر، کس طرح وہ پھنس جاتے ہیں. مطلب میں ایک نام ہی لوں گا، ایک بڑا ڈیولپر ہے، اس نے کیا نام ہے، بہت سارے لوگ جو اوورسیز پاکستانی تھے ان کو مکان بیچ دیے، لیکن مکان دینے کی باری آئی تو مکر گیا.
ٹھیک ہے، جب وہ مکر گیا تو اوپیسی میں اس کا کیس ریز ہوا، رائٹ وہاں پہ پرائم منسٹر صاحب نے گراس روٹ لیول پر کام ریز کیا ہے تو ان کو پتا ہے کہ کس طریقے سے کیا چیزیں ہوتی ہیں اور کیا لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے، کیا عوام کو کس طریقے سے ڈیلیور کرنا ہے. ہی نوز دیٹ دس از دا ریزن کہ یہ کچھ پالیسیز اس طریقے سے بھی بنائی جا رہی ہیں. ویل ڈسکشن ابھی جاری ہے، ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، ساتھ رہیے. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا، متحد ہو کر رہیے، صرف اسی طریقے سے آپ پاکستان کو دنیا کی عظیم ترین سلطنت بنا سکتے ہیں. آئین پاکستان اسلامی نظام حیات کو تحفظ دیتا ہے. اسلامی احکامات و آئین کسی گروہ، جتھے یا فرد واحد کو کسی کی جان سے کھیلنے کا حق نہیں دیتا. نفرت اور تشدد کی سیاست سے جذبات ابھارنا نہ تو اسلام کی خدمت ہے، نہ ہی پاکستان کے ساتھ وفاداری. کسی گروہ کی طرف سے کسی فرد کی جان کو ایذا پہنچانے کا اعلان شریعت اور قانون سے متصادم ہے. ریاستی اداروں کے ساتھ ساتھ قوم کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے عناصر کی حوصلہ شکنی کریں. شریعہ و آئین کی پاسداری ہم سب کی ذمہ داری. تنقید سے پہلے تحقیق اور الزام سے پہلے ثبوت، یہ صحافت ہی نہیں، انسانیت کی بھی پہلی شرط ہے. سوچ بدلیں، سوچنے کا انداز بدلیں. صحافت اور سیاست، ریاست کے دو ستون یا کاروبار زندگی، پاپولر بیانیہ یا تاریخ کی درست سمت. سیدھی بات پینش سلیم کے ساتھ صرف پی ٹی وی نیوز پر. درست، ہر وقت، بر وقت. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں، کچھ ہمارے پاس نیوز موجود ہیں، آپ سے شیئر کرنا ضروری ہے. پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے سب سے پہلے بتائیں گے. ایک بڑی خبر ہے وہ یہ کہ پیٹرولیم مصنوعات میں کمی دیکھی گئی ہے. سال کے آغاز میں فرسٹ ڈے اور فرسٹ گفٹ آپ کے سامنے ہے، یعنی کہ 10 روپے 28 پیسے کی کمی کی گئی ہے اور نیو پرائس تقریباً 253 روپیز اینڈ سم پیساز جو ہے وہ ہو چکی ہے پیٹرولیم پرائسز میں. تو یہ ایک گفٹ ہے نیو ایئر کا عام عوام کے لیے. اور ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے کل اقتصادی گورننس اصلاحات کا آغاز کر دیا ہے، جس میں فائنانس منسٹر صاحب بھی موجود تھے، ہم سب نے دیکھا. اور یقیناً جب بات آ رہی ہے ریفارمز کی، تو ریفارمز کا مطلب ہے ریفارمز جو کہ ہم آلریڈی 2025 کے اندر دیکھ چکے ہیں اور اب مزید اس کے اندر تیزی آئے گی. تو جیسے جیسے یہ ایئر گزرے گا ویسے ویسے ہمارے پاس ریفارمز کی مزید ڈیٹیلز آئیں گی، تو آج آپ کے ساتھ کچھ شیئر بھی کریں گے. اور معاشی ترقی اور امن کے لحاظ سے پاکستان آگے نکل چکا ہے، یعنی کہ بھارت سے آگے ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ گلوبل اکانومک گیلپ سروے جو ہے جاری ہوا ہے، اس کی رپورٹ ہے. اس میں تقریباً 53% خوشحالی جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے. پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے بھی کافی پاکستانیز پر امید دکھائی دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو انڈینز. تو آج ہم یہ بات کریں گے اور تقریباً انڈیا سے ہم 38% آگے ہیں اگر جو ایک خوشحالی کے اسپیکٹ سے یا بتایا جائے کہ کتنا پر امید ہے ہم. تو آج ہم گیلپ سروے کے حوالے سے بھی ڈسکشن کریں گے اور پاکستان کی اقتصادی ترقی کے حوالے سے بات کریں، یعنی کہ اکانومک سکسس کے حوالے سے بات کریں، جس میں انڈسٹریلائزیشن، ایگریکلچر اور دیگر ڈفرینٹ سیکٹرز کے اندر نمایاں اضافہ دیکھا گیا ہے اس کی ترقی کے اندر. یعنی کہ ایک شاندار پیش رفت ہوئی ہے. کچھ
SROs بھی ہم نے دیکھے ڈیورنگ دا ایئر کہ گورنمنٹ نے اس طریقے سے بتایا کہ کیسے کیسے چیزوں کو چینج کیا جائے گا. ڈیجیٹلائزیشن کا امپیکٹ بہت زیادہ ہے اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ نے 142 نکاتی گورننس امپروومنٹ ایکشن پلان کا اعلان کر دیا. یہ امپروومنٹ ایکشن پلان ایکچولی اس لیے بھی دیا گیا ہے اس طریقے سے اپنی جو تمام ایک ہم کہہ سکتے ہیں پرفارمنسز ہیں اس کو فائن ٹیون کیا جا سکتا ہے, ٹرانسپیرنسی لائی جا سکتی ہے. تو 142 اس میں کلازز ایڈ ہیں اور آج اس کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. اور ملک میں ٹیلی کام صارفین کی تعداد میں تقریباً 20 کروڑ کا اضافہ دیکھا گیا ہے, یعنی کہ براڈ بینڈ کنیکشنز جو ہیں وہ تقریباً 15 کروڑ ہو چکے ہیں. اٹ مینس کہ پاکستان ایک انوویٹو کنٹری ہے. ینگسٹرز بہت زیادہ اس کے یوزیج میں اضافہ دیکھ رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ مالی شمولیت کا انڈیکس متعارف کروایا گیا ہے. اس میں کیا کیا چیزیں ہوں گی آج اس کو بھی ہم ڈیٹیل ڈسکس کریں گے. اور ایک اور گڈ نیوز آپ کے لیے وہ یہ ہے کہ OGTCL کی نیو ڈسکوری سامنے آئی ہے. خیبر پختونخوا میں تیل اور گیس کے یعنی کہ ENP کے جو میرے پاس ذخائر ہیں وہ دریافت کیے گئے ہیں. نیو ڈسکوری اٹ مینس کہ امپورٹ پہ ہمارا جو بیگیج ہے, امپورٹ پہ ہمارا جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں بل کے اوپر برڈن ہے وہ کم ہوتا ہوا دکھائی دے گا. اور جتنا زیادہ ہمارے پاس ہم سفیشینٹ رہیں گے, سیلف سفیشینٹ رہیں گے, اتنا ہی ہماری اکانومی کے لیے ایک بہتری ہوگی. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. وی ہیو اے گیسٹ ان دی اسٹوڈیوز. ہمارے ساتھ توصیف زمان صاحب موجود ہیں, آپ فارمر پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ. ویری وارم ویلکم. سب سے پہلے یہ بتائیے گا توصیف صاحب, ایک اس نیو ایئر کے اندر بہت ساری گڈ نیوز ہیں اور سب سے پہلے دن کا ہی تحفہ پیٹرولیم پرائسز میں کمی کے ساتھ دیا گیا ہے. کیسے دیکھتے ہیں؟ الحمدللہ کافی سارے لوگوں کی خواہشیں تھی کہ جو انٹرنیشنل سچویشن ڈیولپ ہو رہی تھی کہ پاکستان شاید 2025 جو ہے مشکل سال ہو. ہم نے دیکھا کہ نہ صرف یہ کہ جو ہمارے بجٹ جتنے ہم نے ٹارگٹس رکھے تھے GDP کے حوالے سے بھی وہ 2025 میں ہم نے دیکھا کہ اسے ہم نے ایکسیڈ کیا. ہمارے فورن ریزروز بہتر ہوئے, IMF کی طرف سے ہمیں کلیئرنس ملی. بیک ٹو بیک ہمیں دیکھا کہ جو ہمارے مڈل ایسٹ کے ساتھ معاہدے تھے اسپیشلی انویسٹمنٹ کے حوالے سے انہیں کلیئرنس ملی. اور وہ چیزیں جو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, وہ کہتے ہیں بھارت نے جو کچھ ہمارے ساتھ کرنے کی کوشش کی, ہم نے دیکھا کہ نہ صرف ہم اس چیلنجز سے پورے اترے بلکہ اس میں ہم نے تھرائیو کیا, جس کا ہمیں ایک نیٹ امپیکٹ. ایک چیز جو آپ لوگ ڈسکس نہیں کر پاتے somehow, ہمارے جو ڈیفنس پروڈکشن ہے اس جنگ کی وجہ سے they have got phenomenal orders across the globe. اور ہم نے ڈسکشن بھی کیا اور اس کے اوپر ایک پروگرام بھی کیا ہے ڈیفنس پروڈکشن کے. ہمارے پاس بہت کوالٹیٹیو ایک چیزیں موجود ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پروبیبلی اس وقت مختلف معاہدے ہیں اور اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی ہماری ایکسپورٹس پہ آئے گا, ہمارے نمبرز کے اوپر آئے گا. آذربائیجان سے لے کے افریقہ تک, سوڈان تک, مختلف جگہ ہم نے بے شمار گروتھ حاصل کی. تو اس وقت ایک ایسی سائنرجی ڈیولپ ہو گئی چین اور پاکستان کی, جہاں پہ دونوں ممالک جو ہے آنے والے دن دیکھیں گے ڈیفنس پروڈکشنز میں. اور نہ صرف یہ بلکہ ترقی کے سارے معیار میں ہم آپ دیکھیں گا کہ آنے دنوں میں مزید بہتری آئے گی. توصیف صاحب, if I'm not mistaken, تو جیسے ہم ڈیفنس پروڈکشن کی بات کرتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز جس میں سر فہرست ہے اس کی ڈیفنس ایکسپورٹ بہت زیادہ ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو کیا پاکستان بھی اس طریقے سے ایکسپورٹ کرے گا تو ہماری ایکسپورٹ ڈبل ہو جائے گی؟ ڈبل پاکستان کی ڈیفینیٹلی جی, ڈیفینیٹلی جو پاکستان کی کرنٹ ایکسپورٹ سے ڈبل ہو جائے گی. دس از ہائی ٹائم کہ ہم اپنا جو انڈسٹریل بیس ہے اسے مزید تیزی کے ساتھ ایکسپینڈ کریں. چاہے تو اس میں نہ صرف افریقن مارکیٹ ٹریڈیشنل ہوا کیا کہ جو جنگی ساز و سامان ہے وہ دنیا کو چاہیے ہی چاہیے, لیکن آپ نے دیکھا کہ جو فرینچ فائٹر جیٹس بنانے والے تھے لوگ ان کے آرڈرز کینسل کر رہے ہیں, جو انڈیا کے فائٹر جیٹس بنانے والے تھے لوگ ان کے آرڈرز کینسل کر چکے ہیں بیکاز آف رافیل. ٹھیک ہے, اچھا تو اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ پاکستان اور چین کی جو ٹیکنالوجی تھی دیٹ واز کلنگ کمبینیشن, جس نے پروو کیا کہ اگر آپ نیٹو کے ساتھ ہیں تو یو آر لیونگ ان آبسلیٹ ٹائم. آج ہی بلکہ شی جی پنگ نے فرمایا کہ چینی صدر نے کہ اس وقت یورپ اور نیٹو وہ دونوں عوام کی اور دنیا کے ممالک کے لیڈرشپ کا حل کرنے کے معاملات کا حق کھو چکے ہیں, وہ نہیں حل کر پا رہے. جہاں کہیں چین جاتا ہے وہاں پہ معاملے حل ہو جاتے ہیں.
राइट, तो तो this is- पाकिस्तान ऑफ कोर्स इसमें विन विन सिचुएशन क्रिएट करते हुए दिखाई दे रहा है। ये वाला बड़ा इंपॉर्टेंट ये एस्पेक्ट है। एग्जैक्टली, बट वी आर डूइंग इकोनॉमिक शो, तो हम मैं चाहती हूँ इकोनॉमी के हवाले से बात करें। अच्छा, मुआशी तरक्की ऑफ कोर्स इकोनॉमिक जो हमारी सक्सेस है वो दिखाई दे रही है, डिफरेंट सेक्टर्स में इंक्लूडेड है, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर की बात की जाए, इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात की जाए, और दीगर और भी शोबे हैं जो इनसे कनेक्टेड है। कैसा लग रहा है, किस तरीके से 2026 को हमने असेंबल करना है प्रॉपर्ली? इसमें जो एक अच्छी चीज, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जो हम में से ही हैं, ही इज बीन प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, सो उनकी वही या तो वो जो है बड़ी डीप रूटेड उनकी इनसाइट्स हैं। जब हम इकोनॉमी के हवाले से, उन्हें पता है कि लोगों के मसले क्या हैं, तो उन्होंने क्या किया है कि अभी ये जो कल जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ जो एक्टिविटी हुई है, कि उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ये एरियाज हैं जहाँ पे काम होने वाले हैं, ये ग्रे एरियाज हैं, उसमें इनको जो set करना एक अहम एरिया है जो कि आपको हाईलाइट करने की जरूरत है, उसमें एक करप्शन के ऊपर हमने डॉक्यूमेंट करना है। ये आईएमएफ की रिक्वायरमेंट भी है कि सरकारी इदारों में जहां जहां करप्शन स्कोरिंग है उसको करके, उसको मेजरमेंट करके उसकी रिपोर्ट हमने देनी है, कंप्लाई करनी है, और ये प्राइम मिनिस्टर के टॉप एजेंडा में से एक है कि सरकारी इदारों से करप्शन जो है खत्म हो। दिस इज द रीजन कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान की माली शमूलियत का इंडेक्स है वो जारी किया, वो मुतारिफ किया गया। वो बिल्कुल वहां से भी आ रहे हैं, स्टेट बैंक की तरफ से भी, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से। दूसरा, SIFC ने इस साल अपनी जो कारकर्दगी उसकी रिपोर्ट शाया करनी, ये भी IMF की एक रिक्वायरमेंट से एक रिक्वायरमेंट है कि जो SIFC ने जो काम किए, द आइडिया इज कि इकोनॉमी मस्ट बी डॉक्यूमेंटेड, पीरियड। और ये इस तरीके से आपको टारगेट्स भी मिल जाते हैं कि ये हमने किया है, तो आगे आने वाले दिनों में हमें क्या करना है। अच्छा, अब जो हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, जो चाहते हैं कि इकोनॉमी ऐसे ही चले, ऐसे नहीं चल सकती। वी हैव टू डॉक्यूमेंट इट, पीरियड। ई गवर्नेंस को हमने लेके आना ही आना है। जैसे ही गवर्नेंस आती है, वहां पे खुद ब खुद डिजिटाइजेशन की तरफ जाते हैं, डिजिटल पाकिस्तान की तरफ जाते हैं, वहां पे आप देखिएगा कि करप्शन के जो लूप होल्स हैं आहिस्ता आहिस्ता कम से कम तर होते चले जाएंगे, जहां पे आपको इम्पैक्ट नजर आएगा उसका। ये हमने देखा कि जो हमने प्राइम मिनिस्टर ने टारगेट रखा है पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स का, दैट इज वेरी मच अचीवेबल। उसका ये है कि लूप होल्स खत्म करें। एक एरिया जो हर कोई कोशिश कर रहा है उसके अंदर, ये रिफंड वाला मामला जो है ना, इसका कोई हल निकालना पड़ेगा। रिफंड में जाने की जरूरत ही नहीं है कि एक्सपोर्ट है उसे डे 1 चार्ज ना करें, ठीक है, कि आप जो फॉरेक्स के उसमें डाल के। दूसरा जो अभी मैं मेरी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में जो मीटिंग थी आज डे 1, कैन यू एक्सपेक्ट इट वाज ए मीटिंग कि प्राइम मिनिस्टर ने डायरेक्टिव दिया हुआ है कि आपने आज से ही काम करना है। सो हैड अ लॉन्ग मीटिंग ओवर देयर कि पाकिस्तान अपनी एक्सपोर्ट्स कैसे बेहतर बना सकता है। सो द होल पैनल वाज देयर, द बिजनेस कम्युनिटी वाज देयर, एंड दे वर ऑल हियर, एंड दे देन एंड देयर डिसाइड कि यार ये मामला इस तरह हो सकता है। सो एक पूरी एक एनर्जी आई है इस साल के साथ। आई वुड से दैट इज अ व्हाट अ अमेजिंग ईयर अहेड के जो हम लोगों ने जो चैलेंजेस थे उसमें हमने उसे सस्टेन किया, उसमें बर्दाश्त किया, उससे निकले, थ्राइव किया। आई हैव नो डाउट्स कि जिस तरह ये इम्पैक्ट आ रहा है, बाय द एंड ऑफ द ईयर इंशाल्लाह इसके रिजल्ट्स भी हम अच्छे देखेंगे। बिल्कुल सही है, मेरा ख्याल है कि हम 4.5 और 5 के दरमियान जाएगी हमारी इकोनॉमी जी। राइट। अच्छा, गैलप सर्वे के हवाले से बात करें, ये भी हमारे सामने आया है और पाकिस्तानी बड़े पुरुमीद दिखाई दे रहे हैं इकोनॉमी के हवाले से। इसके हवाले से क्या कहेंगे, कितना ज्यादा हमारे पास अब एक कहते हैं ना ऑप्टिमिस्टिक हो गए हैं सब लोग? आप ये देखिए कि बहसियत कौम हम लोगों ने जो एक काम किया, हम लोगों ने 18,000 मेगावाट ग्रीन एनर्जी सोलर पैनल्स लगाए हैं, पूरी कौम ने मिलकर लगाए हैं। राइट, ठीक है। हमारी जो टोटल पीक रिक्वायरमेंट होती है पाकिस्तान की एनर्जी की, वो 18,000 मेगावाट है। 12,000 मेगावाट जो है वो अवाम ने अपने अपने घरों पे लगा के पूरा किए, और 6,000 मेगावाट के प्राइवेट सेक्टर ने कैप्टिव पावर वगैरह के सोलर के प्रोजेक्ट्स आए। दैट इज अ ह्यूज डेवलपमेंट। इसका हमें कार्बन क्रेडिट, दिस इज समथिंग जो कि कार्बन क्रेडिट्स के हवाले से क्या हमें कुछ गुड न्यूज मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। 18,000 मेगावाट आपकी टोटल, मैंने बताया ना पीक रिक्वायरमेंट है 20,000, उसमें 18,000 मेगावाट हमने अवाम ने बगैर किसी मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर के, बगैर किसी मेजर इंसेंटिव्स के, पॉलिसी सही थी, लोगों ने परफॉर्म किया, आपने देखा कि रिजल्ट आया। अब हमने देखना यह है कि इस वक्त हम लोग पे कर रहे हैं, हुकूमत जिस मुश्किल में 38,000 मेगावाट का, और ये मुआहदे पिछली हुकूमत में नेगोशिएशंस तो हुए हैं अभी। वो हमने जो मुआहदे थे ना वो एक्सटेंड कर लिए 47 तक, ये खत्म हो जाने थे 30 में। पिछली हुकूमत का जो एक बड़ा, जिसने भी ये डिसीजन लिया कि इन मुआहदों को एक्सटेंड करना चाहिए, आई थिंक दैट वाज अ रॉन्ग डिसीजन। जब हमारे पास एक सक्सेस फुटप्रिंट आ चुका था कि पाकिस्तानी अपनी बिजली खुद पैदा कर सकते हैं, ठीक है, हम 38,000 का जो है पे कर रहे हैं इस वक्त,
और 47 तक पे करते रहेंगे, जबकि हम 20,000 यूटिलाइज कर रहे हैं, 18,000 अपनी प्रोडक्शन है सोलर की. So that is something which needs to be advertised, which should be celebrated कि आवाम ने किया. उसके बाद जो दूसरी डिजिटल पाकिस्तान की जो आप बात फरमा रही थी, जो एक बच्चा बैठा है मुल्तान में, अबू बकर, जिसका कोई किसी से राब्ता नहीं है, इज जस्ट अ यंग ग्रेजुएट, उसने उठ के इंग्लैंड में जाके ऑनलाइन सेल्स कर रहे हैं. और ये एक अबू बकर एक नहीं है, ऐसे लाखों बच्चे हैं एग्जैक्टली कि जो अपने अपने ई कॉमर्स का काम कर रहे हैं. nobody knows them, और माशाल्लाह दे आर डूइंग मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ रुपी ऑफ एक्टिविटी. अच्छा, हमने करना क्या है जहां पे कि हमें ऐसी नहीं, जिस हमने देखा सोलर में रिजल्ट आया कि आपने फॉरेक्स में वो इनेबल एनवायरनमेंट देनी है कि जो ई कॉमर्स का पैसा है वो पाकिस्तान आ जाए, किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान पाकिस्तान है, आ डॉलर जाए, वो पाकिस्तान सिर्फ आना पाक चाहिए. ना अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि खासकर हम टेलीकॉम एक में चेंजेस देख रहे हैं, बहुत सारे रजिस्टर सारिफिन बढ़ चुके हैं, 20 करोड़ ब्रॉडबैंड कनेक्शंस हो चुके हैं, इसमें 15 करोड़ हम कह सकते हैं से तजावुज कर चुका था पहले ही. कितना इंपॉर्टेंट है ये? आप अगर खाली ये सब पाकिस्तानी अगर ये समझते हैं कि वो जो 20 करोड़ लोग टिकटॉक खाली इस्तेमाल कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है. सोशल मीडिया, हाँ. सोशल मीडिया इस्तेमाल करें, ऐसा नहीं है. दैट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे आपके जो बच्चे कल आई वाज एट जॉब फेयर एट इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, 30,000 बच्चा एक यूनिवर्सिटी निकाल रही है. और आई वाज अमेज्ड द काइंड ऑफ प्रोजेक्ट जो कि ई कॉमर्स के और साइबर सिक्योरिटी के आईटी के प्रोजेक्ट जो बच्चे लेके आए हुए. राइट. ये वो बच्चे दे आर अनसंग हीरोज, उन्हें नहीं पता कि किधर लेके चल रहा है. दैट इज वेयर, लेकिन वो अपनी ड्यूटी पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं. वेल, थैंक यू सो मच तौसीफ जमान साहब हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस, कुछ कमोडिटीज़ अपडेट्स पास मौजूद हैं, आपके साथ शेयर करते चलते हैं जाते जाते कि क्या क्या चीज़ें हैं जो आज इंटरनेशनली चेंजेस आए हैं. और खासकर स्टॉक मार्केट की पोजीशंस तो आप देख ही चुके हैं, फिनोमिनल ग्रोथ फर्स्ट डे ऑफ द ईयर दिखाई दी. गोल्ड की सबसे पहले पर तोला प्राइस कमोडिटीज़ में 4,53,775 रुपीज़, ये लोकल मार्केट में गोल्ड के प्राइसेस हैं, जबकि गोल्ड पर 10 ग्राम 3,89,452 रुपीज़. इंटरनेशनल गोल्ड एट पर 4,322.62 डॉलर. आप देख सकते हैं इंटरनेशनल गोल्ड प्राइसेस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसका इम्पैक्ट लोकल मार्केट पे भी है. ऑयल WTI पर बैरल $57.41 डॉलर, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल $60.85 डॉलर. ऑयल प्राइसेस का जो एक हम कह सकते हैं डाउनवर्ड ट्रेंड है वो हमारे पास भी है, और इसका इंपोर्ट बिल पे भी एक हम कह सकते हैं मुस्बत असर पड़ रहा है, जिसका इम्पैक्ट हमने अब आज के दिन जो ऑयल प्राइसेस में यानी कि हमने देखा पेट्रोलियम प्राइसेस में कमी की गई तो आम आवाम को पास ऑन किया गया. ये ऑफ कोर्स इन्फ्लेशन को भी डाउनवर्ड पुश करते हुए दिखाई देगा. वेल, इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं. इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज. दुरुस्त हर वक्त बर वक्त.